क्या अगली किस्त में एक ऐसा धमाका होने वाला है जिस घर की बरसों पुरानी ताकत, गरूर और लालच को हमेशा के लिए खत्म कर देगा? क्या अनस का एक फैसला पूरे खानदान की किस्मत बदल देगा? अनस पहली बार अपने हक के लिए खड़ा होगा? अनस पहली बार अपने या फिर हमेशा की तरह खामोशी इख्तियार कर देगा? और क्या ताई जान की बेइज्जती का बदला लेने के लिए शान और मुरसलीन कोई ऐसी खतरनाक चाल चलेंगे जिसका अंजाम किसकी जान तक पहुंच जाए? आज की कहानी में हर लम्हा आपको हैरान कर देगा। इस ड्रामे का हर ट्रेलर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कहानी अब इस मोड़ पर पहुंच चुकी है जहां सिर्फ रिश्तों की आजमाइश नहीं बल्कि इंसानियत का भी इम्तिहान होने वाला है। जिस घर में बरसों से सिर्फ एक ही आवाज चलती थी, वहां पहली बार किसी ने जुल्म के सामने डटकर जवाब दिया है। अनस की आमद ने सिर्फ अनस की जिंदगी नहीं बदली बल्कि उस घर के हर फर्द के असल चेहरे को भी बेनकाब करना शुरू कर दिया है। अनस बचपन से उसी घर में पल पल बढ़ा मगर उसे कभी अपना नहीं समझा। हर वक्त उससे काम लेना, उससे डांटना, उसकी बेइज्जती करना, यही उसकी जिंदगी बन चुकी थी। वो हमेशा यही सोचता है कि शायद खामोशी रहने में ही सब कुछ भलाई है, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि खामोशी कभी जालिम को और ज्यादा ताकतवर बना देती है। दूसरी तरफ इंसान एक ऐसी लड़की है जो जुल्म बर्दाश्त करना जानती है ही नहीं, वो हक के लिए खड़ा होना अपना फर्ज समझती है। शादी के बाद जब उसने उसके उस घर के हालात देखे तो उसे अंदाजा हो गया कि ये मसला सिर्फ जायदाद का नहीं बल्कि सोच का है। यहाँ मोहब्बत से ज्यादा लालच की कीमत है। घर का अंदर माहौल पहले ही खुशीदा था, लेकिन असल हंगामा उस वक्त शुरू हुआ जब मुरसलीन ने दोबारा अनस पर दबाव डालना शुरू किया कि वो जायदाद के कागजात पे दस्तखत कर दे। ताईजान भी मुसलसल से जज्बाती ब्लैकमेल कर रही थी। तुमने वादा किया था, वादा पूरा करो। हर तरफ से यही आवाजें आ रही थी। अनस खामोश बैठा सब कुछ सुनता रहा, क्योंकि वो जानता था कि अगर उसने हकीकत बता दी तो अगर सिर्फ एक कमरे में नहीं बल्कि पूरे घर में आग लग जाएगी। लेकिन आखिरकार वो लम्हा आ ही गया जब उसके पास खामोश रहने का कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। उसने आयशा से कहा, मैं ये कागजात साइन नहीं कर सकता। ये जुमला सुनते ही सब हैरान रह गए। मुरसलीन गुस्से से आग बगोला हो गया, क्यों नहीं कर सकते? अनीस ने गहरा सांस लिया और वो राज बता दिया जिसने सबकी दुनिया हिला कर रख दी। मैं अपनी जायदाद का हिस्सा पहले ही अंसा के नाम कर चुका हूँ। मैंने उसे हक महर के तौर पर दे दिया है। ये सुनते कमरे में ऐसे खामोशी छा गई जैसे वक्त रुक गया हो। ताईजान की आंखें हैरत से फैल गईं। शयान का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। शरीन को यकीन ही नहीं आया कि जिस लड़के को वो हमेशा कमजोर समझते रहे वो इतना बड़ा फैसला उनसे छुपा सकता है। मुरसली ने गुस्से में चीख कर कहा, ये तुमने क्या कर दिया? अनस ने पहली बार नजर झुकाने की बजाय उनकी तरफ देखकर कहा, ये मेरा हक था और मैं अपने हक पे फैसला खुद किया। ये सुनकर ताईजान का गुस्सा काबू से बाहर हो गया। वो तेजी से आगे बढ़ी और अनस पर हाथ उठाने की कोशिश की, लेकिन उससे पहले कि थप्पड़ उसके चेहरे तक पहुंचा किसी ने उसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। कौन सा थी? उसकी आंखों में गुस्सा साफ नजर आ रहा था। उसने मजबूत लहजे में कहा, आज के बाद मेरे शौहर पर हाथ उठाने की कोशिश भी मत कीजिएगा। ये अल्फाज सुनकर सब हैरान रह गए क्योंकि उस घर में आता किसी ने ताईजान को उस अंदाज में जवाब नहीं दिया था। लेकिन शयान के लिए सब बर्दाश्त करना नामुमकिन था। उसे लगा जैसे उसके सामने उसकी सारी ताकत खत्म हो रही हो। गुस्से में उसने करीब पड़ी हुई शीशे की भारी बोतल उठाई और बगैर कुछ सोचे सीधा अनस के सर पर दे मारी। जोरदार आवाज पूरे घर में गूंज उठी। अगले ही लम्हे अनस के सर से खून बहना शुरू हो गया। फुप्पो घबरा कर दौड़े फुप्पो घबरा कर दौड़े। दादा जान अपनी जगह से खड़े हो गए। इंसा एक लम्हे के लिए साकत रह गई, लेकिन अगले ही लम्हे वो अनस की तरफ भागी। वो उसका खून देखकर परेशान जरूर हुई मगर उसने अपने हौसले को टूटने नहीं दिया। इधर मुरसलीन को लगा कि यही सही मौका है। वो भी आगे बढ़ा और अनस को मारना शुरू कर दिया। अनस किसी किस्म की मजाहमत नहीं कर रहा था, वो सिर्फ खुद को बचाने की कोशिश कर रहा था। ये मंजर देखकर अनस के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। वो मुरसलीन के सामने आकर खड़ी हो गई। उसने उसे जोर से पूछा, पीछे धकेला और सख्त आवाज में कहा, अगर तुम्हारा मेरे शौहर को हाथ लगाए इस बार सीधा कानून से वास्ता पड़ेगा। घर में मौजूद सब लोग खामोश हो गए। किसी ने सोचा भी नहीं था कि इंसान इतनी ही बेखौफ साबित होगी। ताईजा ने दोबारा आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन इस मर्तबा अंसा भी खामोश रहने वाली नहीं थी। उसने दो टोक अंदाज में कहा, रिश्तों का एहतराम वहां तक होता है जहां तक इंसानियत बाकी रहे। जुल्म करने वाला सिर्फ उम्र में बड़ा हो सकता है, किरदार में नहीं। ये अल्फाज सुनकर ताईजान के चेहरे का रंग बदल गया। शान अब भी गुस्से से कांप रहा था। उस अपनी माँ की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हो रही थी, लेकिन इंसान के तमाद ने पहली बार उसे पूरे खानदान को एहसास दिलाया कि अब उनके सामने पहली वाली खामोश लड़की नहीं है बल्कि अपने हक के लिए हर जगह तक
چاہنے والی عورت کھڑی ہے۔ ادھر زخمی انس خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا، وہ کسی سے کچھ نہیں بولا، کمرے میں جا کر اس نے دروازہ بند کر دیا۔ باتھ روم کے آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر جب اپنی خون آلودہ چہرے کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں برسوں کا درد جمع ہونے لگا۔ اسے شاید پہلی بار احساس ہوا کہ خاموش رہنے کی قیمت کتنی بھاری ہوتی ہے۔ باہر انسا مسلسل دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی۔ انس دروازہ کھولو، لیکن اندر سے کوئی جواب نہیں آ رہا تھا۔ پھپھو آہستہ سے انسا کے پاس آئی اور بولی، بیٹا آج تم نے جو کیا وہ شاید بہت پہلے کسی کو کرنا چاہیے۔ انسان نے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں صرف ایک بات چاہتی ہوں انس خود اپنے لیے کھڑا ہونا سیکھ جائے، کیونکہ میں ہمیشہ اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی ہوں، لیکن ہر جنگ اسے خود بھی لڑنی ہوگی۔ اس لمحے کے گھر کے باہر کسی گاڑی کے رکنے کی آوازیں، لگتا تھا کہ اگلا آنے والا شخص اس کہانی کو ایک نئے موڑ پر لے جانے والا ہے۔ گھر کے باہر گاڑی رکنے کی آواز نے اندر موجود ہر شخص کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ ابھی چند لمحے پہلے تک جو گھر چیخ و پکار سے گونج رہا تھا، وہاں اچانک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ سب کی نظریں دروازے کی طرف تھیں، کیونکہ ہر کسی کو اندازہ تھا کہ اب جو بھی اندر آئے گا وہ اس معاملے کو مزید سنگین بنا سکتا ہے۔ انسا ابھی تک باتھ روم کے بند دروازے کے سامنے کھڑی تھی، اس کی پوری توجہ انس پر تھی، لیکن دوسری طرف تائی جان، مرسلین، شیان اور شیرین مسلسل غصے میں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے۔ ان کے لیے سب سے بڑا صدمہ یہ تھا کہ انس زخمی ہو چکا ہے، بلکہ یہ تھا کہ ان کی برسوں کی منصوبہ بندی ایک لمحے میں ناکام ہو گئی۔ مرسلین غصے سے بولا، اگر آج اس لڑکی سے جائیداد واپس نہ لی تو پھر کبھی نہیں لے سکیں۔ تائی جان نے بھی فوراً اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ اس لڑکی نے آتے ہی پورا گھر خراب کر دیا ہے، پہلے انس کو ہمارے خلاف کیا، اب ہمیں دھمکیاں بھی دے رہی ہے۔ درشان خاموش کھڑا تھا، لیکن اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ اندر ہی اندر کس خطرناک منصوبے کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ اس کی انا بری طرح مجروح ہو چکی تھی۔ اسے پہلی بار کسی نے سب کے سامنے جواب دیا تھا، وہ بھی ایک ایسی لڑکی نے جسے وہ کمزور سمجھتا تھا۔ اسی دوران دروازہ کھلا اور چند بزرگ اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے گھر کا ماحول دیکھا، فوراً اندازہ ہو گیا کہ یہاں کوئی بہت بڑا جھگڑا ہو چکا ہے۔ دادا جان نے انہیں ساری صورتحال بتانے کی کوشش کی، لیکن مرسلین نے فوراً بات کا رخ بدل دیا۔ وہ بولا، اصل قصور اس لڑکی کا، اس نے ہمارے گھر میں آتے ہی فساد کھڑا کر دیا۔ یہ سن کر انسان نے پہلی بار سب کے سامنے پرسکون لہجے میں بات کی، فساد میں نے نہیں کیا، فساد اس دن شروع ہوا تھا جب ایک معصوم بچے کا حق چھین لیا گیا تھا۔ آج سچ سامنے آئی، الفاظ سن کر سب خاموش ہو گئے، کوئی بھی اس کی بات کا جواب نہ دے سکا۔ ادھر باتھ روم کے اندر انس آئینے کے سامنے بیٹھا اپنے زخم صاف کر رہا تھا۔ اس کے ذہن میں بچپن سے لے کر آج دن تک تمام واقعات ایک فلم کی طرح چل رہے تھے۔ اسے یاد آ رہا تھا کس طرح ہر غلطی کا انجام اس پر ڈالا دیا جاتا تھا، جس سے اسے ہمیشہ یہ احساس دلایا گیا وہ اس گھر پر بوجھ ہے۔ اور آج جب اس نے پہلی بار اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ کیا تو اس فیصلے نے سب کے اصل چہرے سامنے لا دیے۔ باہر انسا مسلسل دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی۔ انس، پلیز دروازہ کھولو۔ کافی دیر بعد اندر سے آہستہ آواز آئی، مجھے تھوڑا وقت چاہیے۔ انسان نے نرمی سے جواب دیا، میں کہیں نہیں جا رہی، جب تک تم باہر نہیں آتے میں یہیں کھڑی رہوں گی۔ یہ الفاظ شاید انس کو پہلی بار کسی اپنے ہونے کا احساس دلا رہے تھے۔ ادھر کمرے میں بیٹھے مرسلین اور شایان ایک نئی چال سوچ رہے تھے۔ شایان آہستہ سے بولا کہ جائیداد ہمارے ساتھ سے نکل گئی اور سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ مرسلین نے غصے میں کہا، ہمیں کسی بھی قیمت پر وہ کاغذات واپس لینے ہوں گے۔ تائی جان نے بھی نفرت بھرے لہجے میں کہا، اگر وہ لڑکی درمیان میں آئی تو پہلے سے راستے سے ہٹانا ہوگا۔ ان کی یہ بات پھپھو نے بھی سن لی، ان کے چہرے پر خوف واضح تھا۔ انہیں محسوس ہو گیا کہ اب معاملہ صرف جائیداد تک محدود نہیں رہا بلکہ دشمنی کے خطرناک رخ اختیار کر چکی ہے۔ پھپھو فوراً انسا کے پاس آئی، انہوں نے دھیمی آواز میں کہا، بیٹا اب تم دونوں کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ انسا نے اعتماد سے جواب دیا، میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں، لیکن اب ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھاؤں گی۔ اسی لمحے باتھ روم کا دروازہ آہستہ سے کھلا، انس باہر آیا، اس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں پہلے والی بے بسی کم اور سنجیدگی زیادہ نظر آ رہی تھی۔ انسان نے اس کی طرف دیکھا، اب کیسے محسوس کر رہے ہو؟ انس نے مختصر سے جواب دیا، زخم سر پر نہیں دل پر زیادہ لگا ہے۔ یہ سن کر انسا نے کہا، جسم کے زخم وقت کے ساتھ بھر جاتے ہیں، لیکن ایذا پر لگنے والا زخم سے انسان خود بھر سکتا ہے۔ یہ جملہ انس کے دل میں اتر گیا، شاید وہ لمحہ تھا جب اس نے پہلی بار خود کو بدلنے کا فیصلہ کیا۔ وہ آہستہ آہستہ دادا جان کے پاس گیا، سب لوگ خاموشی سے دیکھ رہے تھے۔ اس نے مضبوط آواز میں کہا، آج کے بعد میری زندگی کے فیصلے میں خود کروں گا۔ یہ سن کر مرسلین فوراً غصے سے کھڑا ہو گیا، تمہاری یہ ہمت کیسی ہوئی؟ لیکن اس بار انس نے نظر نہیں جھکائی۔ وہ بولا، جتنی ہمت آپ لوگوں نے برسوں ظلم کرتے ہوئے دکھائی، اتنی ہمت آج میں نے سچ بولتے ہوئے دکھا دی۔ یہ سن کر پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔
ताई जान ने फिर जज्बाती अंदाज अपनाने की कोशिश की। हमने तुम्हें बेटी की तरह पाला। अनस ने फौरन जवाब दिया, अगर यही बेटे वाला सलूक था तो दुश्मन की जरूरत ही नहीं थी। यह सुनकर किसी के पास कोई जवाब नहीं बचा। दशायान गुस्से से बाहर निकल गया। उसके ज़हन में सिर्फ एक ही बात घूम रही थी, मैं अनसा को उसकी कीमत जरूर चुकाऊंगा। उसकी आंखों पे इंतकाम साफ दिखाई दे रहा था। अनसा ने भी ये बात महसूस कर लिया। उसने दिल ही दिल में फैसला किया कि वो हर कदम पर मोहतात रहेगी, क्योंकि उसे अंदाजा हो चुका था कि असल जंग अभी शुरू हुई है। दादा जान ने सबके सामने वाज़ेह फैसला किया। जायदाद का जो फैसला हो चुका है वो ही रहेगा। अब उस मामले में हर मजीद कोई बहस नहीं होगी। ये सुनते मुरसलीन और ताईजान के चेहरे उतर गए। उन्हें पहली बार एहसास हुआ कि उनकी गिरफ्त आहिस्ता आहिस्ता कमजोर पड़ रही है। दूसरी तरफ अनस अब पहले वाला खामोश और डरा हुआ इंसान नहीं लग रहा था। वो इंसान की तरह देखकर मुस्कुराया। अगरचे वो मुस्कुराहट बहुत हल्की थी, मगर उसमें एक नई उम्मीद नजर थी। इंसान ने अभी दिल ही दिल में सोचा, मैं ये सिर्फ शुरुआत, अभी उसे मुकम्मल तौर पर मजबूत बनाना बाकी है। इधर शयान घर से निकलते हुए एक फोन कॉल करता है। वो उसे इतना कहता है, वक्त आ गया अगला कदम उठाने का। ये सुनकर अंदाजा होता है कि वो कोई नई साजिश तैयार कर रहा है। सवाल अब ये सिर्फ ये है कि क्या नस्र वाकई हर साजिश का मुकाबला कर पाएगा? क्या नस्र की हिम्मत दोनों की जिंदगी बचा सकेगी, या फिर शयान उसके साथ ऐसा सलूक करेंगे जिसके बाद वापसी मुमकिन ही नहीं? एक बात तो तय है, आने वाली किस्म सिर्फ लफ्जों की जंग नहीं होगी, बल्कि रिश्ते, तमाद, ताकत, तकाम आमने सामने होंगे। और शायद पहली बार इस घर में फैसला खौफ नहीं बल्कि हक की बुनियाद पर होगा।